बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। और कंप्यूटर की स्क्रीन की जानिब बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर किए और कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो बढ़ते हैं कंप्यूटर की जानिब। आज हम उर्दू अदब के एक नहायत अहम सिन्फ गज़ल के बारे में तफसील से जानेंगे। कि सबसे पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि गज़ल होती क्या है। गज़ल उर्दू शायरी की एक मकबूल सिन्फ है जिसमें अमूमन इश्क, मोहब्बत, जज्बात, हुस्न, इंसानी जज्बात, फ़लसफ़ा और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं को बयान किया जाता है। और गज़ल में सिर्फ़ मोहब्बत की बातें नहीं होती बल्कि ज़िंदगी, इंसान, खुदा, इख़लाक़, उम्मीद, मायूसी, फ़लसफ़ा और माशरती मसाइल भी बयान किए जाते हैं। सादा अल्फाज में गज़ल ऐसी नज़्म है जिसके हर शेर का मफ़हूम अलग भी हो सकता है, लेकिन तमाम अशार एक ही बहर, काफ़िया और रदीफ़ के मुताबिक भी होते हैं। और एक अहम नुक्ता ये भी नोट कर लें कि अगर आप एक शेर पढ़ें गज़ल के अंदर और बाकी गज़ल ना भी पढ़ें तब भी वो शेर अपना मतलब बयान कर देगा। तो हम ये तारीफ़ इस तरह कर सकते हैं कि गज़ल जो है ये एक ऐसी सिन्फ़ है जिसके हर शेर का मफ़हूम अलग होता है, लेकिन तमाम अशार एक ही बहर, काफ़िया, रदीफ़ के मुताबिक लिखे जाते हैं। इस तरह रदीफ़ और काफ़ियों के इस्तेमाल से गज़ल में ख़ूबसूरती पैदा होती है। अब हम अगले हिस्से में ये जानेंगे कि गज़ल के अज़्ज़ा कितने होते हैं। तो गज़ल के चंद अहम अज़्ज़ा मदरजा ज़ैल हैं जिसमें शेर, मिसरा, मतला, काफ़िया, रदीफ़, बहर, मक़ता, तो ये इसके अहम अज्ज़ा हैं। तो बारी बारी हर एक जुज़ को मैं आपको समझाऊंगी कि शेर क्या होता है। सबसे पहले समझते हैं कि शेर क्या होता है। शेर दो मिसरों से मिलकर बनता है। क्या कहा? शेर दो मिसरों से मिलकर बनता है। मसलन मैं आपको एक शेर सुनाती हूँ। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। तो ये एक पूरा शेर है, ठीक है। अब इसके जो मिसरा है, पहला मिसरा, तो वो ये है। शेर की जो पहली लाइन है, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, तो ये पहला मिसरा है। और दूसरा, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले, तो ये दूसरा मिसरा है। तो जब ये दोनों मिसरे मिलकर पढ़े जाते हैं तो ये क्या कहलाएगा? ये शेर कहलाता है, ठीक है। और इसके बाद अगला है मतला। गज़ल के पहले शेर को मतला कहते हैं, ठीक है। जैसे तुलू होना, सुबह जब सूरज मशरिक़ से निकलता है तो हम कहते हैं ना तुलू हुआ। तो ये शेर भी पहला जो होता है ये इसी उसके साथ इसका लिंक होता है, तो इसे हम मतला कहते हैं। मतला की ख़ास बात ये होती है कि इसके दोनों मिसरों में काफ़िया और रदीफ़ आते हैं। उसके बाद मक़ता आ जाता है। गज़ल का जो आखिरी शेर है इसको मक़ता कहते हैं। मक़ता का मायने होता है काटना, कता करना। तो अब यहाँ पे जब गज़ल का आखिर इंतहा पे पहुँचती है तो फिर इस आखिरी शेर को मक़ता कहते हैं और इसमें शायर अपना तख़ल्लुस भी इस्तेमाल करता है। अगर शायर का तख़ल्लुस गालिब है तो वो आखिरी शेर में गालिब ज़रूर लिखेगा। उसके बाद काफ़िया आ जाता है। रदीफ़ से पहले आने वाले हम आवाज़ अल्फाज को काफ़िया कहते हैं। जैसे दम, कम, गम, ये सब हम आवाज़ अल्फाज हैं, तो इसलिए हम इन्हें क्या कहेंगे? काफ़िया कहेंगे। अब आगे आ जाते हैं रदीफ़ पर कि रदीफ़ क्या होती है। हर शेर के आखिर में बार बार आने वाले अल्फाज रदीफ़ कहलाते हैं। मसलन दम निकले, कम निकले, यहाँ निकले का लफ्ज़ बार बार आ रहा है तो इसलिए इसे रदीफ़ कहते हैं। डियर स्टूडेंट, स्क्रीन पे आपको रदीफ़ का और काफ़िया के वर्ड में थोड़ी सी मिस्टेक नज़र आएगी, तो ये टाइपिंग मिस्टेक है, इसे इग्नोर कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं बहर। बहर शायरी का वज़न या आहंग कहलाता है, ठीक है। जिस तरह मौसीकी में एक मखसूस ताल होती है, इसी तरह शायरी में भी एक वज़न होता है जिसे हम बहर कहते हैं।
غزل کے تمام اشعار ایک ہی بحر میں لکھے جاتے ہیں اور ایک ہی اس کا سر تال سب ایک ہوتا ہے، اور اس طرح لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کہ آپ غزل پڑھ رہے ہوں تو آپ کی طبیعت بہت زیادہ سحر میں مبتلا ہو جائے. ٹھیک ہے، یہ اپنا سحر آپ کے اوپر طاری کر دے یہ الفاظ، یہ اشعار، تو یہ غزل کی بہت بڑی خوبصورتی کہلاتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اب ہم پڑھیں گے غزل کی خصوصیات کے بارے میں. غزل کی چند خصوصیات ہیں اور وہ مدرجہ ذیل ہیں. یہاں پہ ہم غزل کی 5 خصوصیات کا ذکر کریں گے، جس میں غزل اشعار پر مشتمل ہوتی ہے، ہر شعر اپنے مفہوم میں مکمل ہوتا ہے، تمام اشعار ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں، غزل میں قافیہ اور ردیف کی پابندی کی جاتی ہے، آخری شعر میں اکثر شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے جسے مقطع کہتے ہیں. اب میں باری باری ان تمام خصوصیات کو تھوڑا سا اور ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ غزل اشعار پر مشتمل ہوتی ہے، یعنی غزل میں ایک شعر نہیں بلکہ کئی اشعار ہوتے ہیں. اور اس کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ ہر شعر اپنے مفہوم میں مکمل ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ صرف ایک شعر پڑھیں تو بھی آپ کو اس کا مطلب سمجھ آ سکتا ہے. اور اس کی تیسری خصوصیت تھی کہ غزل کے تمام اشعار ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں، یعنی ان کا وزن ایک جیسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بے وزن نہیں ہوتے. چوتھی خصوصیت، تمام اشعار میں قافیہ اور ردیف کی پابندی کی جاتی ہے. اور پانچویں خصوصیت، غزل کے آخری شعر میں یعنی مقطع میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے. اس کے بعد آگے آ جاتے ہیں غزل کے موضوعات. تو غزل کے موضوعات میں عام طور پر یہ موضوعات بیان کیے جاتے ہیں جس میں عشق و محبت، حسن و جمال، جدائی، وفا اور بے وفائی، اخلاقی اور روحانی خیالات، زندگی کے تجربات، تو یہ سارے چیزیں کیا کہلائیں گے؟ یہ غزل کے موضوعات کہلاتے ہیں. غزل کے اندر ان تمام موضوعات پر بحث کی جاتی ہے. اس کے علاوہ مزید موضوعات بھی ہیں جیسے زندگی، موت، فلسفہ، اخلاق، روحانیت، انسانی جذبات، عشق، محبت، یہ سب اس کے اندر بیان کیے جاتے ہیں غزل کے اندر. اور اس کی مثال ایک سامنے آپ کو میں ایک شعر کی صورت میں پیش کرتی ہوں. شعر ہے: ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے. تو یہ شعر مرزا غالب کی غزل سے لیا گیا ہے. تو یہاں پر یہ شعر پڑھ کر سنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ اس شعر میں شاعر انسان کی بے شمار خواہشات کا ذکر کر رہا ہے کہ خواہشیں بہت زیادہ ہیں اور پوری ہونے کے باوجود بھی کم محسوس ہوتی ہیں. انسان کی زندگی اسی طرح ہی ہے کہ انسان کی زندگی خواہشات سے بھری ہوئی ہوتی ہے. بہت سی خواہشات اس کی پوری ہو جاتی ہیں، بہت سی نہیں ہوتی. اب دیکھیں کہ اس شعر میں آپ کو پورا مفہوم سمجھ آ رہا ہے. تو یہ بڑی خوبی ہوتی ہے کسی غزل کے شعر کی. تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ غزل کی اگر آپ کو اس بارے میں پیپر میں سوال آتا ہے، امتحان میں سوال آ جائے کہ غزل کی تعریف لکھیں، تو یہاں میں نے پہلی سلائیڈ میں آپ کو غزل کی تعریف بتائی ہے، وہی غزل کی تعریف آپ لکھیں گے. اور اگر آپ کو سوال آ جائے کہ غزل کی خصوصیات بیان کریں، تو 5 خصوصیات میں نے آپ کے سامنے شیئر کی ہیں. وہ پانچوں کی پانچوں خصوصیات آپ یاد کر لیجئے گا اور وہ آپ نے پیپر میں لکھنے ہیں. اور اگر سوال آ جائے غزل کے اجزاء بیان کریں، تو غزل کے اجزاء بھی آپ کو سارے بتائے ہیں: شعر، مصرع، مطلع، مقطع، قافیہ، ردیف اور بحر، یہ ساری اس کے اجزاء ہیں. اب ویڈیو کے اینڈ میں آپ سے چند سوال کروں گی، ان کے جوابات آپ نے اپنے آپ کو خود بتانے ہیں کہ غزل کیا ہے، غزل کے اجزاء کون کون سے ہیں، مطلع کسے کہتے ہیں، مقطع کسے کہتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، آپ ان سوالوں کے جواب کمنٹ سیکشن میں بھی دے سکتے ہیں، اور امید ہے کہ یہ سیشن آپ کو اچھا لگا ہوگا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.